हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़असाबहुम सय्यिआतु मा अमिलू व हाक़ बिहिम मा कानू बिही यस्तहज़िऊन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस आयत करीमा के अंदर उस तबके का जिक्र किया जो नबियों का मजाक उड़ाता था, उनकी तबलीग का मजाक उड़ाता था। अगर आज के दौर में लोग तमस्खुर करें, तंज करें और ज़िल्लत और नकबत की तरफ बंदे को लाने की कोशिश करें, चूँकि मीडिया का दौर है, हर बंदा बग़ैर तहकीक के दूसरे को पस्त और जलील करना चाहता है, तो ये आयत करीमा अल्लाह ने इस मकसद के लिए बहुत पुरतासीर बनाई है। हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने मुशरिक आते थे तो बड़े चरब ज़बानी के साथ आके ये जुमले कहते थे कि अगर अल्लाह चाहे तो हम सबको मुसलमान बना दे, हम सबको आपका ग़ुलाम बना दे। तो अल्लाह नहीं चाहता तो हम आपके नहीं बनते, आपकी बात को नहीं मानते। अल्लाह चाहता तो हम आपकी बात मान लेते। अब इस तरह की मजाक करते थे और आपके लिए अजीब अजीब बातें मुख्तलिफ टोलियों की शक्ल में जगह जगह करते थे। इन अल्फाज को कुरान में बयान किया और साफ अल्फाज में बयान किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गमगीन हो जाते थे, परेशान हो जाते थे। लाजमी बात है, आज जैसा कि मीडिया का दौर है, कोई बंदा झूठा प्रोपेगेंडा भी किसी के खिलाफ करे तो लोग गमगीन परेशान हो जाते हैं। तो वहाँ मक्का में टोलियों की शक्ल में, बाज़ार औकाज़ में, फिर कभी जो है वो जबल जो अबू कुबैस है उसके दामन में, कभी जबल सफ़ा के दामन में, कभी मताफ वाली जगह पे, कभी हरम काबा के अंदर, जगह जगह टोलियाँ बनाकर जब हजूर अलैहिस्सलाम गुजरते थे तो ये अल्फाज वो तमस्खुर के तौर पे करते थे। अल्लाह ने वो अल्फाज नकल फरमाए। पहले फरमाया फ़असाबहुम, पकड़ लिया इनको, सय्यिआतु मा अमिलू, जो इन्होंने बुरे अमल किए, जो काम ये बुरे करते थे वो उनके सर पे आ पड़े। व हाक़ बिही, और इनको दबोच लिया उन कामों ने और इनको ऐसे जकड़ा कि फिर इनको तौबा की तौफीक नहीं मिली। मा कानू बिही यस्तहज़िऊन, इस वजह से कि ये लोग इस्तेहज़ा करते थे, मजाक करते थे। याद रखें, दीन के मामलात में जो बंदा मजाक करता है अल्लाह उसको पकड़ में ले आता है। दुनियावी मामलात में आप मजाक करें, लेकिन दीन के मामलात में किसी दीन वाले के साथ भी मजाक ना करें और किसी बंदे को जलील और पस्त करने के लिए हथकंडे इस्तेमाल ना करें, किसी की गीबत ना करें, किसी पर बहतान ना लगाएं, किसी के पीठ पीछे जो है उसकी कमियां झूठी बयान ना करें, चाहे सच्ची ही क्यों ना हो वो भी बयान ना करें, क्योंकि ये जो आयत बताती है कि ये पकड़ में आ जाते हैं अपनी बदअमली की वजह से। इस्तेहज़ा क़यामत के करीब आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरी उम्मत का जिस तरह पहले तबके की, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इस उम्मत के पहले तबके की जिस तरह इस्लाह हुई, आखिरी तबके की उसी तरह इस्लाह होगी। इस पर जो है इनके कौल पर वो इब्ने रजब हम्बली रहमतुल्लाह अलैह और दीगर चंद मुहद्दिसीन ने फरमाया कि जिस तरह पहले तबके की इस्लाह हुई, आखिरी तबके की इस्लाह ऐसे होगी। ये कौले इमाम मालिक है। इसी तरह पहले तबके में जो खामियां थी, आखिरी तबके में वही खामियां आएंगी। इस्तेहज़ा, मजाक, तमस्खुर करना दीन के मामलात में, दीन वालों के साथ, यही काम पहले तबके का था, अब आखिरी तबके का भी है। सोशल मीडिया आप देख लें। आगे अल्लाह ने उस जुमले को काफरों के बयान किया। अल्लाह ने फरमाया वक़ालल्लज़ीना अशरकू, कहते हैं ये मुशरिक लोग, लौ शाअ अल्लाह, अगर अल्लाह चाहता, मा अबदना मिन दूनिही मिन शै, तो हम आपको अल्लाह को छोड़कर किसी और की इबादत ही ना करते। अल्लाह चाहता तो हमने हिम्मत थी। आप कहते हैं अल्लाह मुख्तार कुल है, अल्लाह जो करता है कोई उसको टाल नहीं सकता, अल्लाह की कुदरत है, ताकत है। तो आप बताएं, क्या अल्लाह चाहता है कि हम काफिर मुशरिक के आगे जो बन जाएं और बुतों को सजदा करें, कब्रों को सजदा करें, दरख्तों को सजदा करें, सूरज को सजदा करें?
اس کا مطلب یہ ہے کہ یا تو اللہ کے پاس طاقت نہیں ہے یا اللہ چاہتا نہیں ہے۔ اب یہ جملے وہ کہتے تھے۔ آج بھی میڈیا میں بیٹھ کے ایسی باتیں ہوتی ہیں نہیں ہوتی، ایسے اسکالر آتے ہیں، لبرل باتیں کرتے ہیں اور اسی طرح لوگوں کا عقیدہ خراب کرتے ہیں، لوگوں کو جو ہے قرآن و سنت مسلک اہل سنت سے نکالنے کے لیے ہتھکنڈے کرتے ہیں۔ اب آج بھی چند اللہ والے غمگین ہوتے ہیں جیسے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم غمگین ہوتے تھے۔ تو یہ جملہ آگے وہ کہتے تھے نحن ولا آباؤنا، دیکھیں ہم بھی اللہ کے غیر کو عبادت کرتے ہیں، ہمارے باپ دادا بھی یہ کرتے رہے، اللہ کچھ نہیں کر سکا، اللہ کی کوئی طاقت نہیں ہے یا اللہ چاہتا نہیں ہے، دو میں سے ایک بات ہے۔ پھر آگے فرمایا وَلَا حَرَّمْنَا مِن دُونِهِ مِن شَيْءٍ، اور ہم حرام کیسے کر سکتے ہیں کسی چیز کو اگر اللہ حلال کر دے؟ اس کا مطلب ہے اللہ میں طاقت نہیں ہے کہ ہم حرام کر رہے ہیں حلال چیز کو، اللہ اس کو روک نہیں سکتا، یا اللہ چاہتا یہ ہے کہ ہم ایسا کریں۔ اب یہ آگے سے کہتے تو حضور غمگین ہو جاتے، حضور پریشان ہو جاتے، تو اللہ رب العزت نے فرمایا كَذَلِكَ فَعَلَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، ایسے ہی ان کے پہلوں نے یہ کام کیا، یہی باتیں کی۔ ان کے آبا کو دیکھ لیں، ان کے دادوں کو دیکھ لیں، ان کی نسلوں کو دیکھ لیں، اسی طرح کے نبیوں کے ساتھ مذاق کرتے رہے ہیں، تمسخر کرتے رہے ہیں۔ یہ کام کوئی پہلا نہیں ہے، آج بھی جو دین کو مذاق اڑاتا ہے یا کسی بندے کو ذلیل پست کرنے کی کوشش کرتا ہے وہ اس سے عبرت حاصل کرے۔ اللہ نے فرمایا فَهَلْ عَلَى الرُّسُلِ، میرے پیغمبر میرے رسولوں کا کام یہ ہے إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ، خالی پہنچا دینا، بس کام بات کہہ دینا، پیغام پہنچا دینا۔ ڈاکیا پہنچا دیتا ہے، آگے کوئی بندہ اس کا کیا پیسے کا استعمال کرتا ہے، یہ ڈاکیا کے پیغام کو کتنی ویلیو دیتا ہے، ڈاکیے کے کوئی ذمہ داری نہیں۔ جو پیغام پہنچانے والا ہے وہ ذاتی پیغام نہیں پہنچا رہا بلکہ رب العالمین کا پیغام پہنچا رہا ہے۔ تو اس لیے فرمایا آپ نے بس ایک جملہ سمجھ لیں میرے نبی، فَهَلْ عَلَى الرُّسُلِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ، آپ کا کام خالی پہنچا دینا ہے، آگے یہ جیسی باتیں کریں ان کو پتہ چل جائے گا۔ آج پتہ چل رہا ہے یا نہیں چل رہا ان کو؟ آج وہ قبروں میں اترے ہوئے ہیں، آج جو اس ملک کے اندر ہماری آنکھوں کے سامنے جو دین کا مذاق اڑاتے تھے اور دینداروں کو کس طرح لقمہ اجل کی طرف لے جاتے تھے، کس طرح مدارس مساجد کو پست کرنے کی کوشش کرتے تھے، آج وہ ہمارے سامنے دنیا سے جا رہے ہیں، تو ان کی عزت نظر آ رہی ہے کسی کو؟ اور یہی حال ان کا بھی نظر آ رہا ہے۔ تو اب اگر آپ کو کوئی پست کرنا چاہتا ہے، ذلیل کرنا چاہتا ہے، رسوا کرنا چاہتا ہے، آپ کے خلاف پروپیگنڈا کر رہا ہے، آپ کو نقصان دینا چاہتا ہے، یہ آیت کریمہ آپ ذہن میں رکھ لیں، سورہ نحل کی آیت ہے یہ، اور اس سورہ نحل کی آیت کو اپنا وظیفہ بنا لیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کی ذلت سے آپ کو بچائے گا اور استہزاء والے خود گرفت میں آ جائیں گے۔ یہ آیت نمبر 34 ہے سورہ نحل کی، فَأَصَابَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، جو 11 مرتبہ اس کو پڑھتا رہے گا، اللہ تعالیٰ استہزاء کرنے والوں کو، تمسخر کرنے والوں کو، پست اور ذلیل کی پلاننگ کرنے والوں کو اپنی اسی طرح گرفت میں لے گا جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کا مذاق اڑانے والے گرفت میں آئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو نشان عبرت بنایا۔ ایسے لوگوں کو ہدایت مل جائے تو بہت بڑا اللہ کا احسان ہوتا ہے، اگر ہدایت نہ ملے تو گرفت اللہ کی سخت ہوتی ہے۔ وَحَاقَ بِهِمْ، یہ جملہ بتاتا ہے کہ اللہ ایسے رسی کھینچتا ہے کہ اس بندے کو پھر سمجھ نہیں آتی، ایک دم وہاں سے زمین پہ گرتا ہے اور ایک دم جو ہے اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت سے محروم کر کے دنیا سے اٹھا لیتے ہیں۔ حَاقَ بِهِمْ یہ بڑا سخت لفظ ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔